पाक चीन दोस्ती में नया संग-ए-मील, पाकिस्तान और चीन के दरमियान मफाहमत की याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और चीनी हम मनसब ली चियांग ने तकरीब में शिरकत की। इक़्तिसादी तरक्याती ताउन समेत 15 मुआहदों और MOUs पर दस्तखत किए गए। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल और चीनी मनसूबाबंदी कमीशन के डायरेक्टर ने दस्तखत किए। माहौलियात और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में ताउन से मुतल्लिक मफाहमत की याददाश्त, वेटरनरी वैक्सीन अतिया की हवालगी की दस्तावेज़ पर दस्तखत हुए। वफाकी वज़ीर आना तनवीर और चीन के वज़ीर ज़राअत ज़ाओ ज़ोंग ने कहा है कि दस्तखत किए हैं। खुशमेवाजात और ड्राई फ्रूट के लिए मुआयना हुआ और हिफ़्ज़ान सेहत के तकाज़ों से मुतल्लिक प्रोटोकॉल का मुआहदा भी किया गया। ज़राई शोबे में ताउन की मफाहमती याददाश्त पर भी दस्तखत। शन्हुआ न्यूज़ एजेंसी और पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के दरमियान मफाहमती याददाश्त वज़ीर इत्तलात अब्दुल्ला तारर और चीनी एजेंसी शन्हुआ के सदर फाहुआ ने दस्तखत किए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बीजिंग में अजीम अवामी हाल आमद। चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग ने इस्तकबाल किया। चीनी फ़ौज के दस्ते का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को गार्ड ऑफ ऑनर। दोनों वज़ीर-ए-आज़म ने अपने वफूद का तारुफ करवाया। फील्ड मार्शल आसिम मोनी, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अब्दुल्ला तारर भी हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बीजिंग में तियानामन स्क्वायर में कौमी हीरोज़ की यादगार पर हाज़री, फूल रखे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की सालसी किरदार का आलमी सतह पर इतराफ़। CBS न्यूज़ के मुताबिक फील्ड मार्शल के दौरे तेहरान ने मुज़ाकरात को हतमी नतीजे तक पहुँचाने में कलीदी किरदार अदा किया। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल में सिर्फ पाकिस्तान ही मुसव्वदे को हतमी शक्ल लाने में कामयाब हुआ। फील्ड मार्शल की तेहरान से वापसी पर मुजवज़ा मुसव्वदा ईरानी और अमरीकी क़यादत को जायज़े के लिए भेजा गया। फील्ड मार्शल को अमेरिका और ईरान दोनों का इत्तमाद हासिल है। सदर ट्रंप आर्मी चीफ को माई फेवरेट फील्ड मार्शल करार दे चुके। पाकिस्तानी हुकूमत और फील्ड मार्शल ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात में भी फरकेन में खलीज दूर करने के लिए किरदार अदा किया। ट्रंप ईरान के साथ डील को मुआहदा इब्राहिम से जोड़ने लगे। जाम मुआहदे की उम्मीद के साथ सख्त जंग की धमकी भी दे दी। अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान से मुज़ाकरात अच्छी पेशरफ्त के साथ जारी हैं। मुज़ाकरात में शरीक मुल्कों के रहनुमाओं इसराइल के साथ अमन मुआहदों पर दस्तखत करें। ईरान अब्राहम मुआहदों पर शामिल होता है तो ये एक अच्छी पेशरफ्त होगी। मज़ीद कहा, ईरान के साथ या तो मौसर मुआहदा होगा या फिर कोई मुआहदा नहीं होगा। डील अभी तय नहीं हुई। राय देने वाले गलतफहमी का शिकार हैं। ओबामा ने ईरान के लिए जौहरी हथियार के रास्ते को आसान बनाया। अब पॉलिसी इसके बरक्स होगी। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक जंग खत्म करने के लिए पेशरफ्त सुस्त पड़ गई। ईरान के जौहरी प्रोग्राम और माली रिलीफ जैसे अहम निकात पर इख्तलाफात मौजूद हैं। ईरान ने अमेरिका से मुआहदे से पहले चीन से सिक्योरिटी की जमानत की शर्त रख दी। ईरान अपना इंतहाई अफसूदा यूरेनियम मुल्क से बाहर मुंतकिल करने पर तैयार है। अल अरेबिया का दावा। ईरानी वजारत खारजा के तर्जमान इस्माइल बकई कहते हैं कि मुआहदे से मुतल्लिक जौहरी प्रोग्राम की तफसीलात ज़ेर बहस नहीं। अमेरिका के साथ सिर्फ जंगबंदी पर बात हो रही है। अमेरिका के साथ बेशतर नकात पर फैसला हो चुका, लेकिन मुआहदा नागुज़ीर नहीं। ईरान और अमेरिका मुआहदे के लिए फ्रेमवर्क पर मुत्तफिक होंगे। मुआहदे पर दस्तखत अभी करीब नहीं है। मुमकिना MOU में अबनाए हुर्मस का इंतज़ाम शामिल नहीं। पाकिस्तान वफ्द भेजने का फिलहाल इरादा नहीं। मज़ीद कहा, अमेरिका फुटबॉल वर्ल्ड कप में ईरानी टीम ने बिला रुकावट शिरकत यकीनी बनाने का पाबंद है। जंग के मामले पर कोई पासपाई नहीं होगी। ईरान की कौमी सलामती कौंसिल ने वाज़ेह कर दिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी मोहम्मद बाकिर ज़ुल्क़ादर ने कहा है कि ईरान ने फ़ौजी और सफारती दोनों महाज़ों पर शदीद मुज़ाहमत की है और दुश्मन को दबाव में रखा। अमेरिका और सियोनियों के अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए मुल्क को इत्तेहाद और यकजहती की ज़रूरत है। ईरान से या अच्छा मुआहदा होगा या किसी और तरह निमटना पड़ेगा।
امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں شاید ایران کے ساتھ جلد کسی معاہدے پر پہنچ جائیں۔ امید تھی گزشتہ رات معاہدے سے متعلق کوئی خبر ملے گی، ممکن ہے یہ اب ہو جائے۔ معاہدے سے متعلق زیادہ قیاس آرائیاں نہیں کرنی چاہیے۔ متبادل اقدامات سے پہلے سفارتکاری کو ہر ممکن موقع دیں گے۔ اپنا ہرمز کھولنے سے متعلق تجویز موجود ہے۔ ایران سے نیوکلیئر معاملے پر محدود مدت کے مذاکرات کے ٹھوس تجویز بھی ہے۔ ادھر وائٹ ہاؤس کا ایران سے ممکنہ معاہدے کے متعلق امریکی وزیر خارجہ سے اختلاف۔ وائٹ ہاؤس عہدیدار نے کہا کہ ایران سے جنگ کے خاتمے کا معاہدہ فوری طے پانے کا امکان نہیں۔ ایرانی قیادت سے منظوری میں کئی روز لگ سکتے ہیں۔ ایران کی مذاکراتی ٹیم کا قطر کا دورہ۔ ایرانی رہنماؤں کی دوحہ میں قطری وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے ملاقات۔ عرب میڈیا کے مطابق ایران کے وفد نے قطری وزیر اعظم کے ساتھ ابنائے ہرمز کے معاملے پر بھی گفتگو کی۔ وفد میں ایرانی اسپیکر باقر کلیباف اور وزیر خارجہ عباس اراغچی شامل۔ ایرانی مرکزی بینک کے سربراہ بھی وفد کا حصہ ہیں۔ امریکہ ایران مجوزہ معاہدے کے مسودے کی نئی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ العربیہ کے مطابق منجمد ایرانی اثاثوں کے معاملے پر مذاکرات جاری رہیں گے۔ آئندہ 30 روز کے اندر ابنائے ہرمز میں بحری آمد و رفت کو جنگ سے پہلے کی سطح پر بحال کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ بحری ناکہ بندی سے متعلق پابندیوں اور اقدامات کو بھی بتدریج نرم کیا جائے گا۔ حتمی سمجھوتے تک پہنچنے کے لیے ایران کے جوہری پروگرام پر مذاکرات جاری رہیں گے۔ ایرانی فضائی دفاعی نظام نے خلیج کے اوپر ڈرون کو مار گرایا۔ ایرانی حکام کا ابنائے ہرمز کے مستقبل پر دو ٹوک اعلان۔ کہا ابتدائی سمجھوتے کے باوجود ابنائے ہرمز جنگ سے پہلے والی صورتحال میں بحال نہیں ہوگی۔ ایرانی میڈیا کے حکام کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ ابنائے ہرمز کی قانونی اور انتظامی صورت کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری جانب ایرانی بحریہ نے کہا ہے کہ 24 گھنٹوں میں ابنائے ہرمز سے 32 جہازوں کو گزارا گیا، جس کی نگرانی پاسدار انقلاب نیوی نے کی ہے اور ٹینکرز، کنٹینر شپ اور دیگر تجارتی بحری جہاز شامل تھے۔ قربانی کی عید قریب آ گئی، مزید ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں گہما گہمی۔ پسند کے جانوروں کے حصول کے لیے بھاؤ تاؤ۔ ادھر پشاور کے ریتی بازار میں بھی خریداروں کا رش بڑھ گیا۔ باربیکیو کے لیے انگیٹھیوں، سیخوں اور دیگر سامان کی خریداری۔ لوگوں کو جانور قربان کرنے کے لیے قصاب کی بھی ہے تلاش۔ قصابوں نے مہنگائی کی چھڑیاں تیز کر لی۔ بڑا جانور ذبح کرنے کے لیے کم از کم 25,000 روپے اجرت مقرر۔ پہلے روز بکرا ذبح کرنے کے لیے 5 سے 10,000 روپے تک کا مطالبہ۔ موسمی کسائی بھی دہاڑی لگانے کے لیے میدان میں آ گئے۔ ثالثی کی تمام تر کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ثالثی کے کردار کا عالمی سطح پر اعتراف۔ سی بی ایس نیوز کے مطابق فیلڈ مارشل نے دورہ تہران نے مذاکرات کو حتمی نتیجے تک پہنچانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ مشرقی وسطیٰ کی صورتحال میں صرف پاکستانی مسودے کو حتمی شکل لانے میں کامیاب رہا، جبکہ فیلڈ مارشل کی تہران سے واپسی پر مجوزہ مسودہ ایرانی اور امریکی قیادت کو جائزے کے لیے بھیجا گیا۔ فیلڈ مارشل کو امریکہ اور ایران دونوں کا اعتماد حاصل ہے۔ صدر ٹرمپ آرمی چیف کو مائی فیورٹ فیلڈ مارشل قرار دے چکے۔